मां न तपोसु कुछ जी दा चर्स खशे मां और तेल चिपका लेवे कि तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूटा तुसी कहंदे हो उस्ताद दी हुकूमत करना वो अमरगरो तो देखिया ने समझ गया साड़ी हकीकत नु और कुर्बान जावा तेरी जत सी नोर जमा राटोप को ला सुना मा सुने जमा सब कड़ो समझ गया और जमा खबर की सोचो तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूट है मैं नहीं कहना असल च मां गर्क कही चे मन तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूट है और मेरा के सौरजी च तेरिशवी राबल माजिगर मुज बहुशो मां वर्तवी च यो खबरा की बंद यो मसला दा मातुच जी मसले तो तुआनू आंदे असी तो गुनाहगार पलीत मुर्दार लोग मसले मालना ना ओ मसला तुआडे नाल ताल्लुक रखता है उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन जमुन सकार दे ची चा सर जगड़े बको चा सर फसाद को हमेशा उलमाए देवबंद वाहिद डाला दा चे टोल उमर पे डज शरी दी और दी पचा डज न दे उलमाए देवबंद कारवान दे टोल उमर स्पोर पर से गफली दी वो कारवान चाहते से नहीं अजीजानो मां और तवी चागा मसला ताफ सर ताल्लुक लगे विच मालियों माशुकदा और दागे दुआ शिकान दी माशुका यावादा और आशिकान द्वदी यो आशिक दा से दे उस अजीजान कता सुखियालू के मोहरम के हुकूमतम यरीगी ची शिया सुनी फसाद उनिश अलग शिया सुनी फसाद दी वली उश वली जदी वली फसाद हुकम जकचदा शिया सोक मनी जमाद पे खुदा कसमी चीजें दे शिया और नजियात मनम नजबदमा दागा फसाद बवाली की जद शिया हर मशर मनम हो आगा मशर न मनम चे नूर तवई ची सीना वहदी की जन्नत ते उखपल अजान ले आओ सपेड़म न वर्के दाए न मन इमाम हुसैन मनम चित्तूर पलास के वा और जंग कोलो द यजीद फौज सा अली अकबर मनम शाह कासम मनम चिदड़ुम्बा इस पे नावे प्रेखवा और जान कुर्बान कर आगा न मनम चिसोक जान ले सपेड़ नवर की और दनोर बेड़ा पवालो वालो तबाह नो फसाद बवली की फसाद न कहू भाई गुमरा हो बकऊ कर दामरीके न सड़े राशि जमुंग मल के जमुंग दमल बादशाह नु सरा तबादला ख्याल कई आओ दिलचस्पी के माहौल में बातचीत हुई न मेरी और आपके दरमियान में भी एक दिन दिलचस्पी के माहौल में बातचीत होनी चाहिए। हम आ जाएंगे आपके इमाम बाड़े में, आप तशरीफ लाएं, कभी बैठ जाएंगे। क्या हो भाई, हुसैन की शहदाई हम भी हैं और आप भी।
वो तेजी ढूंढ लेंगे कि हुसैन किस चीज पे खुश होता है, वो हम भी इख्तियार कर लेंगे। फिर झगड़ा किस बात का? खबर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमुंग दीनो ईमान दीनो ईमान मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके, मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके। अब्दुर्रहमान जामी वही बुवद्दर जहां हर कसेरा ख्याले, बुवद्दर जहां हर कसेरा ख्याले, मरा हस्त दर दिल ख्याले मोहम्मद, मरा हस्त दर दिल। और चाड़ की यो ख्याल भी वो अल्लाह जमाने की का ख्याल दे न सिर्फ और सिर्फ द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। अजीजान जमुंदा ईमान कयो करोड़ काल सड़े लगे अल्लाह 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 वही और मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं वेले न तो जन्नत बुई पे हराम ना जमुंग ईमान नरजी ता मानत शिकायत ते मसर राशा जमाता न दे जबदर शमल तबकीन से तबादले ख्याल खबोकू चिदा कौम वली मुंगा तासु दलासा द खुदा पक्का रखता दे। अब या इलाही ये तेरे सादा दिल बंदे किधर जाएं कि सुल्तानी भी आयारी है और दरवेशी भी आयारी। वली दावाम द खुदा पाजीम कहर गिरफ्तार दी हैरान दी चिल्लार शम नुकम ख्वालार शम यो यो चवई बलबल चवई यो यो चवई बलबल चवई। असली दीन चे दे गाजीजानो बिल्कुल खत्म शो, गैर दीन न मुंग दीन जोड़ करे तासो है यो मुंज ची चौक पर कस्त कजा की यो मुंज दे इमाम शाफिई रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे चे फकत कफरा आ काफिर यो मुंज। दे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे चे काफिर न दे खु युफ्जी इलल कुफ्र, कुफर तनीज देश हो यो मुंज। तासुरा गोरे पगैर दिन की मुंगदा से मसरूफ यू च मुंजुन दर मुंजुन राना कजाश। कुरान वेली दी अकीमुस सलाता वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, मुंज कवाए और द मुशरिकान नमकी खाओरज बन गो रही उस दरबांदे बला बला नाजिल द रेफरेंडम नन माता खल्क वे खलक दरता पता मदी ची दे बचोई सबचोए अलका जमा कारशता कति खुशहाली आई वाला वोट वर्क कति खपाई ने वर्कआउट बल चष्टा पके जबचोए का खुशहाली आई वर्जई तासु बहु गोरे दा मेंबरान कारपोरेशन जिंदाबाद चगी वाली वक्ती ची दात से चलो पोई न शुमपी हाँ पोई न शुम तासुम पता न लगी जिंदाबाद की अच्छा मुर्दाबाद और जिंदाबाद पता न लगी माजीजान ओबो गोरा डाले डाले बखलक राजी और दा खोर मातो गोरी फैसला शिविदा चे कड़ दे खदेम जोई में ओशो कदड़ दे बदेम जैब कम ख्वा फबाऊ बेगज़ब अला गज़ब वलिल काफिरीन अज़ाब मुहीन। तासु द बनी इसराइल चल शे हर औरत दरमान योने में बला नाजिल आगा जख्म सटाई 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 द बिजो पशान
الا جوړ نه چې بله بلا راشي، الا جوړ نه چې بله بلا راشي. تاسو به خپل زخمونه په خپله څټئ. مونږ څه کار دی ریفرنډم سره؟ په دې کائنات حکومت حقیقي صرف د خدای د ذات دی، که د بل چا دی. اعمالکم عمالکم، ستاسو عملونه ستاسو عاملان. سردار کونین فرمائی کما تکونون یؤمر علیکم، څنګه چې یی داسې به در باندې امیران راځي. نه د فتوو چپ دغه وګورئ، ما ته وګورئ. مولا نه تپوس کې چې ووټ څنګه چلو کم، کومه ګناه ده چې تا د مولا نه تپوس کړی چې اوس دې کې د ځان نه د مولا د پیازه زوی جوړ کړو او راځې د مولا نه به فتوې تپوس کړي. زنا کې مولا نه دې تپوس کړی چې دا ګناه ده که نه ده؟ شراب څکي مولا نه دې تپوس کړی؟ سړی وجنې مولا نه دې تپوس کړی؟ غلا کې مولا نه دې تپوس کړی؟ رشوت خورې مولا نه دې تپوس کړی چې اوس راغی چې جی ووټ ورکم که نه؟ مونږ څه خبر یو؟ کتا د ټولو ګناہونو تپوس ما نه کړی، خو واقعي ته ډېر پاک مسلمان یې او د دې مسلې تپوس ما نه وکړه. بھئی خپل کار کوا، د اړه نه تپوس کوا، ځان نه تپوس کوا. دا خو ډېر لوی عظیم پولنګ بھئی ستاسو ایمانونه دا د بیډي ممبرانو کې نه دي معلوم شي. تاسو هغه کوسډب قوم نه یې، هغه شرمیدلی نه یې، در په در خاورې په سر د دې ممبرانو دپاره نه ګرځېدئ چې د لوی مسلې ما نه تپوس کې خپل نه تپوس وکړي. ما ته م غږ وکړو دا دندان م وایم چې دا خولې م په بله واړو. ما له ملا صاحب څنګه چرګ څه خبره، ځان نه تپوس کوه. ستاسو پوند زپی او ای بهر رنگے کے خواہی جام میں پوش، بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش، من انداز قدت را میں شناسم. و یار سنگا جامی چی آغندی و آغندا، پا خدای قسم زستا د پوندو چال پی جنما. ما د پیښور او د صوبه سرحد کل کو خدای راستی زستاسو پوندې پیژنما. پوند ستاسو ایمان او اسلام اله معلومیږي چې د مولا او د خان او د نواب مقابله راشي. تاسو ایمان په هغه ورځ ما کتلی چې مفتی عبدالقیوم پلار په نیکه په غور نیکه ستاسو د پیښور خدمت کړو او په الیکشن کې ولاړو او تاسو مونه سونه او سوټي پکړ د په مقابله کې کامیاب کړل. په دې مولیانو تاسو ځان بخای، په دې مولیانو یا دا مولا به تا ته دعا کوي چې خدای دې توبه کوي، قسم په خدای کې درته کوي چې په دې خیال هم نشي. تاسو دا مو وایئ چې تاسو د خار خلق دا وایي چې بجلیگر ملا جڑے نا شہریاں پیچھے چیس کے مار دے. میں آپ شہری ہوں، خدا دی قسم میں شہری ہوں. شہر کسی دے پیو دے جائگیر تا نہیں گا. شہری ہر ایک اس آدمی نو شہری کہندے جڑا آدمی شہری چ رہندا ہوئے. میں شہری ہوں، ضلع خارین دے پختون نے پختون نیم زخاره. اوسم یقین راغی زخاره که سبت در تویم اول بیزان لوی. خاریانو خبره نه ده او نه د پیښورو خبره ده، خبره د دین او د ایمان ده چې تا مولا سره کړي څه دي. تاسو خپل ایمان
په هغه ورځ نه ګورئ چې په دې قاسم علي خان جماعت کې د اختر فیصله وشي او په هغه ورځ تاسو روجئ یہ کہ نہیں کیوں بھائی روزہ نہیں پڑھنے کوئی حکومت نے اعلان نہیں کیتا تو ایک طرف تو حکومت دا دشمن ہے تو ان حکومت نے اعلان نہیں کیتے تو ساڑھے منہ تو عید نہیں کرنے تے نہ روزہ پکڑنے حکومت دی عید نہیں نو توس دو حکومت دا الیکشن پا خبر کی مانا فتوہ والے ہوئے کہ زمان پا فتوہ دی دل تا عمل کرے خدا فتوہ مانا تپوس کوا او که دل تا فتوہ کی دی ما تا کنزلی کری ما تا دی بدرد ویلی ما تا دی پینچوت تی حرامی تی رزیل کیے ہوئی وقت میری سی کے فتوے پوچھنے سوچ لاؤ فکر ہو گئی لنڈے غندے وقت تب تیر شی انجام باندے نظر کوئے زمونگا خیرت تباد حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ مات تپوس کڑے ہو مسجدہ تاسو پر رسالہ کے راغلی دی جو لاہوریو میں تمہاری قبر